नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। आज के दिन के मौसमी एतबार से बात करें तो अभी हल्की सी बूंदाबांदी शुरू हुई है और घनघर्ज भी बीच बीच में हो रही है। बाकी इलाकों का क्या हाल है, ये श्रीनगर की तस्वीरें आप हमारे साथ देख रहे हैं। आज महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की है कि आज मौसम अबर आलूदा रहेगा और बारिशें भी होंगी और सुबह ही ये पेशन गोई बिल्कुल सही साबित हुई। इस वक्त हल्की सी बूंदाबांदी शुरू हुई है। बाकी इलाकों का क्या हाल है, ये घनघर्ज वादी में रवा साल मौसम के एतबार से अगर बात करें तो 2014 जैसी सिचुएशन यानी हालात पैदा हुए थे रवा साल भी, और पूरा लोगों ने महसूस किया था कि सैलाबी सूरत हाल पैदा हो जाएगी। लेकिन अल्लाह का करम है अब तक कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अलबत्ता जम्मू और बाकी अजला जो जम्मू के हैं वहाँ कहर सामानियाँ हुई। आपने खुद महसूस किया कि जम्मू की हालत क्या हुई, जिसकी वजह से आज भी कौमी शहरा जो है वो ट्रैफिक के एतबार से काफ़ी मुश्किलात का सामना है। रवा साल बहुत सारा नुकसान हुआ वादी कश्मीर को मौसम के एतबार से। आप जानते हैं कि कल भी एहतजाज हुआ था। जो भी हमारे यहाँ फ्रूट ग्रोवर्स है यानी कि मेवों की जो मंडियाँ है वादी में, तमाम के तमाम मंडियों में कल एहतजाज था, और इसलिए कि बहुत नुकसान उठाना पड़ा वादी कश्मीर के लोगों को। करोड़ों और अरबों का नुकसान हो चुका है। जो मेवा व्यापार करते हैं यानी कि मेवे का बिजनेस करते हैं, उन्हें करोड़ों का नुकसान उठाना पड़ा। यह भरपाई करना बहुत मुश्किल है वादी कश्मीर के लिए, और हमारी माशियत पे काफ़ी मनफी असरात पड़े हैं रवा साल मौसम के हिसाब से। कहीं पे बादल फटे और कहीं पे कीमती जाने भी तलब हुई। आप खुद जानते हैं कि कितनी जाने तलब हुई बादल फटने की वजह से, और ज़मीन खिसक आने से पहाड़ियाँ खिसक आई। अब आप देख सकते हैं कि बारिशों का सिलसिला अब तेज़ होने लगा है। तेज़ बारिशें इस वक्त बरस रही है। तानिया साहिबा दिख रही है कि गांदरबल में बारिश नहीं है। हम श्रीनगर की बात कर रहे हैं। ये यहाँ श्रीनगर में बारिशों का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ है। पहले हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, लेकिन अब इसमें तेजी आ गई है। एंड मुमकिन है कि बाकी इलाकों में बारिश नहीं हो रही होगी। ये श्रीनगर का उमराबाद लावेपुरा इलाका है जहाँ से ये लाइव तस्वीरें आप हमारे साथ देख रहे हैं। यहाँ पे अभी कुछ मिनटों पहले हल्की बूंदाबांदी और उसके बाद बारिश थोड़ा तेज़ होने लगी, और अब दोबारा कम ही बारिश हो रही है इस वक्त। बाकी हम महसूस करते हैं कि वादी के बाकी इलाकों में मुमकिन है कि नहीं हो रही होगी बारिश, लेकिन यहाँ की बात हम करें, ये बारिश इस वक्त इसका सिलसिला जो है जारी हो चुका है। आसमान पे भी गहरे बादल छाए हुए हैं।
مظفر صاحب لکھ رہے ہیں کہ لائٹ رین ان سری نگر کمرواری. ہاں بالکل ہلکی سی بارش ہو رہی ہوگی، اس میں شک نہیں ہے. کچھ لمحات کے لیے تیز بارش آنے لگی تھی، لیکن اب یہاں سے بھی ہم بات کریں تو ہلکی پھلکی بارش ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آج دن پہلے ہی محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی تھی. شیخ ارشد احمد لکھ رہے ہیں کہ HMT سائٹ سے عمر آباد زوروں کی بارش ہو رہی ہے. بالکل ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بادل جو ہے کسی ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد ان علاقوں میں بھاری بارش پڑنا شروع ہو جاتی ہے. بہرحال ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اگر بارش ہو بھی، کیونکہ کل کافی گرمی محسوس کی گئی تھی. ریاض صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کا. فردوس واد صاحب لکھ رہے ہیں کہ نہیں پڑ رہی ہے بارش سوپور میں. تو ہم کہہ سکتے ہیں، ہم نے پہلے ہی کہا کہ کچھ علاقوں میں یہ بارش ہو رہی ہوگی اور کچھ میں نہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے. کل کافی گرمی محسوس کی گئی تھی، لیکن آج جو ہے، آج صبح ہی بادلوں نے گھیر لیا ہے آسمان کو، اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ آج جو محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے اس اعتبار سے آج بارشیں ہوں گی، لیکن اس قدر بھی نہیں کہ جس طرح پچھلے دنوں کچھ اس طرح کی بارش ہوئی تھی جس سے اندیشہ لاحق ہوا تھا کہ شاید اب سیلابی صورتحال پیدا ہو جائے گی. بہرحال اس موسم میں اکثر بیشتر بادل پھٹاتے ہیں اور اس کے بعد کافی بھاری نقصان اٹھانا پڑتا ہے. کل بھی ریاسی سائڈ سے ہوئی تھی، بارشیں ہوئی تھی اور اس کے بعد بادل پھٹائے تھے، لیکن اللہ کا کرم ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا کل. تو بہرحال آپ لوگ بھی احتیاط کریں. کئی علاقے ایسے ہیں جموں کے کچھ اضلاع جہاں پہ اس طرح کی صورتحال جب پیدا ہو جاتی ہے تو بادل پھٹاتے ہیں. اللہ سب پہ رحم کرے اور سب کی حفاظت کرے. فی الحال یہ موسمی صورتحال ہے جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. امید کی جاتی ہے کہ اللہ تعالی ہم پہ رحم کرے اور اتنی ہی بارش ہو جتنی ہمارے لیے کارآمد ہو. کافی نقصانات ہو چکے ہیں رواں سال. ایک تو قومی شاہراہ بند پڑی ہے اور دوسری جانب سیب وغیرہ جو ہے اس میں کافی نقصانات ہو چکے ہیں. اللہ کا کرم ہو ہم پہ اور اللہ تعالی ہمیں ان نقصانات سے بچا لے. میں حیا جاوید، کشمیر آن لائن سے.